रब्बी इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वाहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मन अल्लाहुम्मा फ़क़्क़िहनी फ़िद्दीन। चलिए जब आया नंबर सूरह अल अनाम की आया नंबर 20 कर रहे हैं तो उसकी ट्रांसलेशन ये है, जिन लोगों को हमने किताब दी है वो इनको इस तरह पहचानते हैं जिस तरह अपने बेटों को पहचाना करते हैं। यानी अल्लज़ीना आतैनाहुमुल किताबा यारिफूनहु कमा यारिफूना अबनाअहुम अल्लज़ीना खसिरू अनफुसहुम वहुम ला युमिनून। तो बेसिकली ये क्योंकि हिजरत से 1 साल पहले की है, बेसिकली मक्की सूरत है, तो अल्लाह ताला अहले किताब वालों को भी कह रहे हैं, क्योंकि मुशरिकीन मक्का भी ना अहले किताब वालों से बहुत इम्प्रेस है, तो उनको अल्लाह ताला ये कह रहे हैं कि जिससे वो ऐसे किसको पहचानते हैं, यारिफूनहु की ज़मीर जारी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ऐसे पहचानते थे जैसे कि अपने बेटों को पहचानते हैं। एक दफा अब्दुल्ला बिन सलाम जो कि एक यहूदी रहबाई थे, मुसलमान हुए थे, तो हजरत उमर ने उनको पूछा था कि इस आयत के बारे में ना कि आप क्या उनको ऐसे पहचानते थे, तो उन्होंने कहा हाँ, क्योंकि ये हमारी किताबों में लिखा हुआ है, तो हम औलाद के बारे में इतने श्योर नहीं जितने हम हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में श्योर हैं। और आपको ये भी पता है कि जब सलमान फारसी किस तरह मदीना शरीफ पहुंचे थे, वो भी इसी तरह पहुंचे थे कि आखिरी जब उनको एक पादरी के पास थे तो उसने मरने से पहले जो निशानियां बताई थी कि सदका कबूल नहीं करते, हदिया रख लेते हैं और उनके ऊपर मोहर नबुव्वत भी है, तो ये सारी निशानियां देखी थी ना, तो वो और ये सारी निशानियां हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर थी, तो जिसकी वजह से वो देखते ही मुसलमान हो गए थे। तो अल्लाह ताला ये कह रहे हैं कि वो इस तरह पहचानते जैसे अपने बेटों को पहचाना करते हैं, जिन्होंने और अल्लज़ीना खासिरू अनफुसहुम फहुम ला युमिनून, मतलब उन्होंने अपने नुकसान कर रखा है जो ईमान नहीं लाते। जो ईमान नहीं लाते मतलब वो उन्होंने अपनी ही तबाही का, अनफुसहुम यानी अपने ही नफ्सों पे खसारा किया, यानी अपना ही खसारा किया, अपना ही नुकसान किया है, मतलब किसी और का मामला नहीं किया। ये नहीं कि वो ईमान ले आते और इस चीज को एक्सेप्ट करते, बल्कि ईमान ना लाके और पहचान के भी, यानी आपको पता भी है कि ये सच है और हक का पता भी चल गया और फिर भी आप नहीं मान रहे, तो फिर उन्होंने अपना ही खसारा किया है ईमान ना लाके। आया नंबर 21 में देखिए, वमन अज़लमु मिम्मन इफ्तरा अलल्लाहि काज़िबन औ कज़्ज़बा बिआयातिही, और इस शख्स से ज्यादा कौन जालिम होगा, अल्लाह ताला कह रहे हैं, जिसने अल्लाह पर झूठ इफ्तरा किया या इसकी आयतों को झुठलाया। यानी उससे बड़ा जालिम जुल्म क्या होता है, यानी हक को सही जगह सही चीज को ना रखना, यानी हक को ना पहचानना। तो जो अल्लाह पर झूठ बांधता है, यानी आम इंसान भी कोई आप पे झूठी बात कर देना तो आपको गुस्सा आ रहा होता है कि भाई मैंने तो ये बात ही नहीं की और तुमने की, और अल्लाह के ऊपर झूठ बोलना ये सबसे बड़ा जुल्म है। यानी कि किसी को अल्लाह के नाम पे, देखें आप कोई बात करते हैं ना तो आप कहते हैं उससे अल्लाह का नाम ले लिया तो फिर जाहिर है झूठ नहीं बोलता होगा, तो आप इस बात पे ट्रस्ट करते हैं। तो अल्लाह के नाम पे झूठ बोलना एक बहुत ही बुरी बात है, और अल्लाह की आयातों को झुठलाना, यानी अल्लाह का कुरान आ गया और इस पे कहना कि ये ठीक नहीं है, यानी कुरान को झुठलाना ये और ही ज्यादा मामला खराब है। यानी ये आयात को झुठलाते, यानी कुरान को झुठलाते थे, यानी जिसमें कायनात की सारी निशानियां हैं, सारी दलीलें हैं, तो सारी उसको झुठलाते थे। तो वो अल्लाह ताला कह रहे हैं ला युफ्लिहु ज़ालिमून, मतलब जालिम लोग कभी निजात नहीं पाएंगे, यानी कभी फलाह नहीं पाएंगे, कभी कामयाबी नहीं पाएंगे। फलाह कौन सी का युफ्लिहु है ना, तो फलाह कौन सी कामयाबी होती है, जो अल्टीमेट कामयाबी होती है, यानी जन्नत की कामयाबी होती है जिसमें कोई नाकामी ना हो। तो ये ऐसे जालिम जो अल्लाह के कुरान को झुठलाते हैं, अल्लाह की आयात को झुठलाते हैं, अल्लाह की दलीलें, वैसे भी अगर देखा जाए तो ये जो बाहर आसमान है, पौधे हैं, सब अल्लाह ताला की निशानियां ही हैं, और कुरान भी अल्लाह ताला की निशानी ही है, तो इसको झुठलाते हैं तो वो जालिम होंगे और कभी सक्सेसफुल नहीं होंगे। 22 पे चलें, और जिस दिन हम सब लोगों को जमा करेंगे, अल्लाह ताला ये कह रहे हैं यौमा नहशुरुहुम जमीअन सुम्मा नक़ूलु लिल्लज़ीना अशरकू अयना शुरकाउकुम अल्लज़ीना कुंतुम तज़उमून। तो जब हम इन को हशर के मैदान में, यानी जिस दिन लोगों को जमा करेंगे, फिर मुशरिकों से पूछेंगे। तो अब ये अल्लाह ताला ना हशर का मैदान का मंजर बीच में आ रहा है। पहले ये था कि दुनिया का अल्लाह ताला बता रहे थे जिन्होंने पहचाना कभी फुला नहीं पाएंगे, फिर आगे उनका हशर में क्या हाल हो जाएगा वो अल्लाह ताला बता रहे हैं कि जो हशर के मैदान में जब इनको इकट्ठा किया जाएगा तो इनसे फिर जब पूछा जाएगा कि शिर्क तुम्हारे वो शरीक कहाँ हैं जिनको तुम जिन पर दावा करते थे, मतलब जिनके बारे में तुम कहते थे कि तुम्हें सहारा देंगे और तुम्हें छुड़वाएंगे, तो वो तुम्हारे शरीक कहाँ हैं। तो बेसिकली अल्लाह ताला उनको कह रहे हैं कि वो कहाँ हैं जो जिनको तुम हमेशा कहते थे कि वो मेरी मदद करेंगे और पुत्रों के पीछे जाते रहते हैं, उनकी इबादत करते हैं और अल्लाह को नहीं करते। तो अल्लाह ताला जब जमा करेंगे तो फिर उनसे ये पूछेंगे कि वो कहाँ हैं जिनके ऊपर तुम ट्रस्ट करते थे। 23 पे चले, तो इनसे कुछ उज़र ना बन पाएगा, यानी सुम्मा लम तकुन फितनातुहुम
फितनतुहुम इल्ला अन कालू अल्लाहु रब्बिना व मा कुन्ना मुशरिकीन, तो इनसे कुछ उज़र न बन पड़ेगा और बजज इसके कि कहेंगे कि अल्लाह की कसम जो हमारा परवरदिगार है हम शरीक नहीं बनाते, तो उस वक्त भी झूठ बोलने से उसमें बाज ना आएंगे। सुम्मा जब स्टार्ट होता है ना तो उसका मतलब होता है यानी कुछ देर बाद या और सीक्वेंस भी होता है और इसके बाद ही होगा, यानी इसके बाद ही होगा उसके बाद ही होगा, तब भी सुम्मा आता है और सुम्मा तब भी आता है कि थोड़ी देर बाद ही होगा, यानी कि फौरन बाद नहीं पूछा जाएगा, कुछ अरसे बाद। यानी कहीं हदीस पाक में कहीं मफहूम में आता है कि लोग कहीं 50,000 साल तक खड़े रहेंगे और तब जाके हिसाब होगा, मतलब और ऐसे जमा हुए होंगे जैसे तीर सर्किश के उसमें तीर इकट्ठे जमा हुए होते हैं ना, ऐसे जमा हुए होंगे, तो मतलब काफी देर खड़े हो जाएंगे तब जाके, ऐसा नहीं कि रिजल्ट फौरन ही मिल जाएगा, इतना हो जाएगा कि लोग कहेंगे अब जो है हमें रिजल्ट मिल जाए, तो ये एक मफहूम है उसका। तो इस पे अल्लाह ताला ये कह रहे हैं कि इसके सिवा कोई और बात ना होगी सिवाय कहेंगे जो रब, तो वहां जब अल्लाह को देख लेंगे ना तो फिर क्या कहेंगे कि जो रब है हमारा, हम तो यही रब, जो रब है यही रब है हमारा, हम तो कोई शिरक नहीं करते थे, और कसम भी खाएंगे कि कभी शिरक नहीं किया था। यानी फितना जो यह लफ्ज यूज हुआ ना, यानी आजमाइश, यानी कि बुतों के आगे कुर्बान करते थे चीजों को या उनके आगे गिड़गिड़ाते थे, तो आज सब जब खत्म हो जाएगी ना ये चीज, तो फिर कहेंगे कि जब उनका टेस्ट था ना, ये आजमाइश थी, उनका ये फितना था ना कि उनको इस चीज का टेस्ट दिया गया कि आप को अगर ऑप्शन है तो आपको इस्लाम की जब नोहा हक आ गया तो फिर भी आप अपना बुतों वाला दीन छोड़ते हैं कि नहीं, तो फिर वो अल्लाह के सामने ही झूठ बोलने लग जाएंगे कि नहीं नहीं हमने तो कभी नहीं की, जैसे चोरी पकड़ी जाती है ना और चोर कहता है कि मैंने तो चोरी नहीं की, बिल्कुल ऐसे ही। और इस हदीस पाक का मफहूम है कि तुम में हर शख्स इस हाल में पेश होगा कि बंदे और रब के दरमियान कोई वकील ना होगा, यानी अल्लाह और वो बंदा डायरेक्ट होगा, और फिर वो तो इनसे कुछ उज़र नहीं बन पड़ेगा, कोई रीजन नहीं होगी, कोई जवाब नहीं होगा कि किस क्यों इस तरह कर रहे हैं, तो फिर ये क्या कहेंगे कि जैसे, और ये भी हमने पढ़ा है किताबों में कि मुंह सील हो जाएंगे और हाथ पैर बोलेंगे, तो बंदा खुद भी कुछ बोल भी नहीं सकेगा, और क्योंकि इस तरह देखिए झूठ बोलेंगे ना तो फिर अल्लाह ताला मुंह सील कर देंगे। तो इस आयत में बेसिकली क्या है, तो इनसे कोई रीजन नहीं बन पाएगी, कोई दलील नहीं बन पाएगी, तो इसके कुछ चारा ना होगा कि कहेंगे और कसम खाने शुरू हो जाएंगे, वल्लाही रब्बिना मा कुन्ना मुशरिकीन, यानी हम तो शिरक करते ही नहीं थे। 24 पे चलें, फिर अल्लाह ताला क्या कहेंगे, देखो उन्होंने अपने ऊपर कैसा झूठ बोला, यानी कि अपने ऊपर ही झूठ बोल रहे हैं, मतलब वही काम करके खुद ही कह रहे हैं कि हम तो वो काम करते नहीं थे, मतलब अपने ही काम पे झूठ बोल रहे हैं। और जब कुछ ये इफ्तरा किया करते थे सब इनसे जाता रहा, यानी जो भी बातें ये झूठी बातें किया करते थे तो वो सब इनसे जाता रहा। वदल्ला अन्हुम मा कानू यफ्तरून, यानी कि जो ऐसी झूठी बातें करते थे अल्लाह के ऊपर वो सब खत्म हो जाएंगी। 25 पे चलें, अब इसमें अल्लाह ताला क्या कह रहे हैं, और इनमें बाज ऐसे हैं कि तुम्हारी बातों की तरफ कान रखते हैं और हम इनने इनके दिलों पर तो पर्दे डाल दिए हैं, यानी इनमें से कोई ऐसे हैं जो कान लगाकर बातें सुनते हैं, जैसे यहूदी अपने लोगों को कहते थे कि इस्लाम से रोकने के लिए ना कि लोग उनकी तरफ बहुत माइल हो रहे थे हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ मदीना में, तो वो क्या करते थे कि सुबह जाके लोगों को बताने के लिए कि हम भी सुनते हैं, देखें इस मजहब में क्या है, फिर शाम को आके कहते थे कि इसमें कोई खास चीज नहीं है और ये तो कोई ऐसा खास नहीं है, तो फिर इसलिए फिर लोग समझते थे कि ये देखें इतनी आलिम है, इनको ये इंप्रेस नहीं किया तो हम क्यों इनसे इंप्रेस हुए जा रहे हैं ना, इस तरह लोगों को करते थे। तो इसलिए अल्लाह ताला ये कह रहे हैं कि सुबह और मुनाफिक भी यही होते थे कि बैठे रहते थे और फिर बाद में जाके उनके वो होते नहीं थे, उस तरह ध्यान नहीं देते थे बातें सुनने की और बाद में चालें चलते थे। तो अल्लाह ताला ये कह रहे हैं कि सुबह तो हम बाज इनमें से ऐसे हैं जो मई यस्तमीउ इलैक, जब ता आ जाता है ना समी में तो मतलब जोर दिया हुआ, ऐसे थे जो तुम्हारा काने लगता है बातें कान सुन के सुन रहे हैं, लेकिन वजअलना अला कुलूबिहिम, यानी और हमने इनके दिलों पर तो पर्दे डाल दिए, यानी अल्लाह ताला ने फिर इनके दिलों पर पर्दे डाल दिए, यानी इनको कुछ समझ ही नहीं आती। अल्लाह तो देख रहा होता है ना कि किसके अंदर कितना शौक है, कोई किस नियत से आया, कोई सिर्फ बातें बनाने के लिए आया, क्रिटिसाइज करने के लिए आया, तो फिर अल्लाह ताला कहते तुम सुनना नहीं चाहते, सिर्फ क्रिटिसाइज ही करना चाहते हो, तो फिर तुम्हें समझ भी नहीं आएगी कि हक क्या है, तो हक की फिर समझ ही नहीं आती। अल्लाह हिदायत उसको देता है जो हिदायत लेने चाहता है, तो फिर अल्लाह ताला इनके दिलों पर पर्दे डाल देता है कि इनको समझ ना सके, ताकि समझ ही ना सके, और कानों में शक्ल पैदा कर देते हैं, यानी कानों में भी ऐसा कर देता है कि इनको वो सही चीज जैसे सुनाई ही नहीं देती। यानी कि अल्लाह ताला जो सोचे हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की महफिल में भी ये इनकी इतनी बदनीयती का शिकार थे, यानी इनको सच चीजें कोई चीज सुनाई नहीं देती, यानी कि जो असल पैगाम है वो समझ ही नहीं पाते थे, गेट ही नहीं कर पाते थे, जो हक बात थी ना तो ये सुन ही नहीं सकते थे।
اور آپ کی مجلس میں بھی اس سے وہ ہوتے ہیں. اور آج لوگ عام لوگوں کی مجلس میں بیٹھ کے اگر اثر نہیں لیتے تو اس پہ وہ نہ کریں, کیونکہ بعض لوگوں کے دلوں کو اللہ تعالیٰ نے پردہ ڈالا ہوتا ہے اور کان ان کے بند کیے ہوتے ہیں. اور اگر یہ تمام نشانیاں بھی دیکھ کر تب بھی ان پر ایمان نہ لائیں تو اور تمام نشانیاں دیکھ کر بھی یہ ایمان نہیں لاتے, کیونکہ یہ ساری نشانیاں لے کے آتے ہیں نا, کیونکہ ان کے دلوں پہ پردے ہیں اور اللہ تعالیٰ ان کو اتنی سمجھ ہی نہیں دی کہ یہ بات سن سکیں, صحیح بات ان کو سمجھ آ سکے. یہاں تک کہ جب تمہارے پاس تم سے بحث کرنے کو آتے ہیں, یعنی یجادلونک یقول الذین کفروا ان ھذا الا اساطیر الاولین, جدال جو ہوتا ہے نا وہ ایسی چیز ہوتی ہے جو بحث جس میں جیتنے کی کوشش کی جائے, یعنی پھر آرگومنٹ کرتے ہیں, یعنی آرگومنٹ پہ آرگومنٹ. حق بات میں بھی جب آرگومنٹ پہ آرگومنٹ ہوتا ہے نا, یعنی آپ نے جیتنا ہے, بس آپ نے یہ نہیں دیکھنا کہ سچ کیا ہے, تو آرگومنٹ کرتے ہیں اور پھر کہتے ہیں یہ کیا ہے, یہ تو صرف اساطیر الاولین ہے, یعنی یہ تو پہلے لوگوں کی کہانی ہے, کچھ بھی نہیں ہے اس میں. یعنی کیونکہ جو سنتے بھی ہیں نا تو وہ بھی ان پہ اثر نہیں کرتی کوئی چیز, کیونکہ اللہ تعالیٰ نے پھر ان کے دل پہ پردے لگائے, کیونکہ ان کی نیت ٹھیک نہیں ہے. جو شروع میں آیت میں آیا نا کہ ان میں سے بعض ایسے ہیں کہ تمہاری باتوں کی طرف کان رکھتے ہیں, سنتے ہیں, لیکن سمجھنے کی ان کے قاصر نہیں ہے, کیونکہ ان کے دل بند ہوتے ہیں نا, چالیں چلنے کے لیے سننے آتے ہیں, سیکھنے کے لیے نہیں آتے بیسیکلی. 26 پہ چلیں, وَهُمْ يَنْهَوْنَ عَنْهُ وَيَنْأَوْنَ عَنْهُ, تو پھر روکتے ہیں اور وہ اس سے اوروں کو بھی روکتے ہیں, یعنی دوسروں کو بھی روکتے ہیں اس چیزوں سے نا. يَنْهَوْنَ عَنْهُ وَيَنْأَوْنَ عَنْهُ, اور روکتے ہیں اور خود پر پرے رہتے ہیں, خود بھی پرے رہتے ہیں, مگر ان باتوں سے اپنے آپ ہی کو ہلاک کرتے ہیں اور اس سے بے خبر رہتے ہیں. يُهْلِكُونَ إِلَّا أَنفُسَهُمْ وَمَا يَشْعُرُونَ, تو اللہ تعالیٰ یہ کہہ رہے ہیں کہ خود لوگوں کو بھی روکتے ہیں, یعنی جب سننے جاتے ہیں محفل میں کہتے ہیں اس میں کچھ خاص نہیں ہے, اور خود بھی رکتے ہیں, یا خود بھی رکتے ہیں لوگوں کو بھی رکتے ہیں. جیسے نصر بن حارث تھا نا, لوگوں کو کیسے روکتے تھے, وہ گانے والی لونڈیاں لے آیا تھا اور کس سے کہانیاں سناتا رہتا تھا, تاکہ جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم جہاں اسلام کی بات کر رہے ہوتے تو وہاں لوگوں کو اکٹھا کر لیتا تھا کسی کہانیوں کے لیے کہ لوگ اس طرف نہ جائیں, بات نہ سنیں. اور یہ جو گانے ناچنے والی لے آیا تھا, جو اسلام کی طرف جاتا ان کے پیچھے لگا لیتا تھا تاکہ اسلام سے رک جائیں. تو بیکار چیزوں میں جیسے وقت ضائع نہیں ہوتا, بیکار چیزوں میں لوگوں کو روکتے ہیں. جیسے کئی آج بھی دیکھیں آپ انٹرٹینمنٹ میں ایسی چیزوں میں ٹائم ویسٹ کرنے میں لوگوں کو لگا دیتے ہیں کہ وہاں چلیں, کانسرٹ پہ یا ٹی وی پہ گھنٹے ڈرامے دیکھتے رہیں گے, تو وہ مطلب بیکار چیزوں میں وقت ضائع کرتے رہتے ہیں تاکہ اپنا بھی نقصان کریں, ان کا بھی نقصان کریں, نہ کہ اتنی دیر کوئی دین سیکھ لیں یا اس میں سیکھ لیں, اپنا ہی نقصان کریں. تو اللہ تعالیٰ کیا کہہ رہے ہیں, اپنے آپ کو ہلاک کریں, اللہ نہیں مگر انفسہم, اپنے ہی نقصان کر رہے ہیں مگر اپنے آپ کا ہی ہلاک کریں, اپنے آپ کو ہی ہلاک کریں. اور ان کو وما یشعرون, کو اس چیز کی خبر نہیں ہے کہ کتنا وہ ٹائم ویسٹ کریں. جب اگلے جہان قیامت کے دن لوگ پہنچیں گے نا تو پھر ان کو کتنا حسرت کریں گے کہ کاش میں اس ٹائم کو یوز کر لیتا. تو بیسیکلی اللہ تعالیٰ یہ بتا رہے ہیں کہ ان کی ساری ایکٹیویٹیز بھی ہوتی ہیں جو اللہ سے دور کرتی ہیں. ایسا نہیں کہ جا کے دین سیکھیں اور اس کو سمجھیں, تو سارا کام ہی وہی کریں, اپنے آپ کو بھی رکتے ہیں اور دوسروں کو بھی روک رہے ہیں, دوسروں کی بھی غلط کاموں میں ڈالا ہوا اور خود بھی غلط کاموں میں ڈلے ہوئے. 27 پہ چلیں, اور اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کاش تم ان کو اس وقت دیکھو جب یہ دوزخ کے کنارے کھڑے کیے جائیں گے. اب اللہ تعالیٰ پھر حشر کے میدان میں لے آئیں, یعنی یہ ساری ان کی ایکٹیویٹیز ہیں. اور پھر آگے اللہ تعالیٰ یہ کہہ رہے ہیں کہ قیامت میں کیا ہوگا. دیکھیں ساتھ ساتھ چل رہا ہے نا کہ جو اتنا اس طرح کا ایٹیٹیوڈ رکھتے ہیں ان کا انجام کیا ہوگا. تو اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ اس وقت کاش تم دیکھو, ولو ترا, اس وقت دیکھو جب یہ دوزخ کے کنارے کھڑے کیے جائیں گے اور کہیں گے کہ اے کاش ہم پھر دنیا میں لوٹائے جائیں تاکہ اپنے پروردگار کی آیتوں کی تکذیب نہ کریں اور مومن ہو جائیں. یعنی وہ یہ کہتے ہیں کہ کاش تم اس وقت ان کو دیکھو جب اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ دوزخ کے کنارے کھڑے ہوں, اور پھر اس بات پر افسوس کریں کہ ہائے کاش ہم نے آیات کو کیوں جھٹلایا, کاش ہم واپس چلے جاتے اور ہم مومن ہو جاتے. یہ نا ربنا ونکون من المؤمنین, یعنی آیتوں کو نہ جھٹلاتے, نکذبھا بآیات ربنا ونکون من المؤمنین, یعنی آیتوں کو نہ جھٹلاتے اور ایمان میں ہو جاتے, یعنی کبھی نہ جھٹلاتے اور ایمان والے ہو جاتے. یہ دو باتیں کرتے. یعنی دنیا میں خواہش نہیں تھی, لیکن جب آخرت میں عذاب اپنی آنکھوں کے سامنے دیکھ لیں گے نا پھر ان کو ہوگا کہ ہم کاش ہو جاتے. کیونکہ ایک حدیث پاک بھی ہے, جھوٹ سے انسان کا رزق ہٹ جاتا ہے. تو جھوٹ جو ہے نا اتنی بری چیز ہے, اور یہ جھٹلاتے تھے ہر چیز کو, مطلب ایک صحیح بات کو غلط کر دینا, تو یہ بہت بری بات ہے. تو 28 پہ چلیں, آگے اللہ تعالیٰ یہ بتا رہے ہیں بلکہ یہ جو کچھ پہلے چھپایا کرتے تھے آج ان پر ظاہر ہو گیا. یعنی جو کچھ بھی چھپاتے تھے ان پہ ظاہر ہو گیا. یعنی منافق جیسے چھپاتے تھے کہ دل میں کچھ اور تھا اور منہ پہ کہتے تھے مسلمان ہیں, یعنی یہ اس طرح چھپاتے تھے. یعنی کوئی گناہ بھی جو بھی گناہ کرتے تھے تو وہ ان کا آج ظاہر ہو گیا. قیامت کے دن ہر چیز ظاہر ہو جائے گی. اور اگر یہ دنیا میں لٹائے بھی جائیں تو یہ جو کہتے ہیں نا پچھلی آیت کا اللہ تعالیٰ جواب دے رہے ہیں, اگر یہ لٹائے بھی جائیں تو جن کاموں سے ان کو منع کیا گیا تھا وہی پھر کرنے لگیں گے, کچھ شک نہیں کہ جھوٹے ہیں. تو اللہ تعالیٰ یہ کہہ رہے ہیں
کہ اگر ان کو لوٹایا جائے, یہ جو کام ان کو کافر تھے نا یہ اور نافرمانبردار تھے, اگر ان کو واپس ان میں ڈالا جائے نا تو پھر یہ وہی کام کرنے لگ جائیں گے. مطلب یہ کبھی بھی پھر یہ ایسا نہیں کریں گے کہ پھر اللہ کو مانے وہ کریں. جیسے ان کو تھوڑی سی ریلیف ملتی ہے نا تو پھر یہ اس میں آ جاتے ہیں کہ اللہ کی نافرمانبرداری کریں. بالکل ایسے ہی کہ جیسے ہی کافروں کو بہت مشکل ہوتی تھی, کوئی جہاز ڈوبنا پڑتا تھا, اکرما بن ابی جہل کی کہانی میں پتہ ہے اس وقت مسلمان نہیں ہوئے تھے جب, تو سارے کہنے لگے اللہ کو یاد کرے تھے. تو انہوں نے کہا کہ تم اللہ کو یاد کرے, ویسے تو یہ ہمیشہ اپنے بتوں کو ہی یاد کرتے تھے. تو انہوں نے کہا اللہ کے سوا میں کوئی, جو شپ والے تھے نا, اللہ کے سوا اس وقت کوئی نہیں بچا سکتا. تو وہ بھی اللہ کو یاد کرنے لگے. یعنی جب مشکل میں آتے ہیں تو ایسے, خیر وہ تو بعد میں مسلمان ہو گئے تھے, لیکن ان کا یہ حال ہے کہ واپس جائیں گے تو پھر یہ پھر واپس ہی ایسے ہی جھٹلائیں گے. 29 پہ چلیں, اور کہتے ہیں کہ ہماری جو دنیا کی زندگی ہے بس یہی زندگی ہے اور ہم مرنے کے بعد بھی زندہ نہیں کیے جائیں گے. تو پھر اور کیا کہتے ہیں کہ ہماری زندگی یہی ہے. پھر اللہ تعالیٰ کہتے ہیں ان کے بارے میں, اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ پھر یہ دنیا میں کیا کہہ رہے ہیں, دنیا میں دیکھیں کہتے ہیں دنیا ہی کی زندگی, آخرت میں کوئی زندگی نہیں. یہاں پہ کہتے ہیں نا جیسے ایٹ ڈرنک اینڈ میری, یعنی بس دنیا میں کھاؤ پیو اور عیش کرو. تو آج لوگ یہی کہتے ہیں ہماری یہ کی زندگی, ہم ادھر ہی اچھی گزار لیں, چاہے دیدی نافرمانبرداریاں کر لیں گے, جہاں تو معاف ہو ہی جانا ہے. لیکن اللہ تعالیٰ نے جب آپ کی پکڑ ہے نا وہ بہت سخت ہے, تو اس لیے اس طرح کا ایٹیٹیوڈ نہیں رکھنا چاہیے. آخرت کے لیے محنت جو کرے گا نا وہی کامیاب ہے. 30 میں چلیں, اور کاش تم ان کو اس وقت دیکھتے, ولو ترا اذ وقفوا علی ربہم, جب یہ اپنے پروردگار کے سامنے کھڑے کیے جائیں گے اور وہ فرمائے گا کہ یہ دوبارہ زندہ ہونا برحق نہیں, تو کہیں گے کیوں نہیں, پروردگار کی قسم بالکل برحق ہے. خدا اللہ فرمائے گا اب کفر کے بدلے جو دنیا میں کرتے تھے عذاب مزے کا چکھو. تو پھر جب اللہ تعالیٰ یہ فرما رہے ہیں کہ کاش تم دیکھو جب یہ کھڑے ہوں گے رب کے سامنے, آگ کے سامنے, تو جیسے ہم نے پچھلی یاد میں پڑھا نا کہ آگ کے سامنے جب کھڑے ہوں گے تو یہ کہیں گے کہ تم تو پھر اللہ تعالیٰ ان کو کہے گا, اللہ تعالیٰ ان کو کہے گا کہ یہ تو کہتے تھے نا کہ یہ حق نہیں ہے, کہ تم تو کہتے تھے کہ اٹھائے نہیں جاؤ گے, تو پھر تم تو اٹھائے جاؤ گے, کیا یہ ریالٹی ہے کہ نہیں؟ اب چکھو عذاب کا مزہ, اب تو جو ہے عذاب کا مزہ چکھو, کیونکہ جب تم دوبارہ اٹھائے جاؤ گے تو اللہ تعالیٰ یہ فرما رہے ہیں تو پھر اب واپس بھیجے نہیں جا سکتے, اب تو تم نے عذاب ہی چکھنا ہے. اور بیسیکلی اس آیت میں کیا ہے, اور کاش تم ان کو اس وقت دیکھو, اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں جب یہ اپنے پروردگار کے سامنے کھڑے کی جائیں گے اور وہ فرمائے گا, یعنی اور اللہ فرمائے گا, یہ نا قال الیس ھذا بالحق, پھر اللہ فرمائے گا کہ یہ برحق نہیں, تو کہیں گے, تو پھر قالو, پھر یہ لوگ کہیں گے جو جہنم کے سامنے کھڑے ہوں گے, یہ قالو نا ان کے بارے میں کہ کیوں نہیں, پروردگار کی قسم یعنی کہ بالکل برحق ہے. اور اللہ فرمائے گا قالو, پھر اللہ یہ جو قالا ہے نا لاسٹ والا, قال فذوقوا العذاب بما کنتم تکفرون, پھر یہ اللہ فرمائے گا کہ اب کفر کے بدلے جو بھی دنیا میں کرتے تھے عذاب کے مزے چکھو. آگے چلیں 31 پہ وہ ہے جن لوگوں نے اللہ کے روبرو حاضر ہونے کو جھوٹ سمجھا وہ گھاٹے میں آ گئے. تو اللہ تعالیٰ یہ کہہ رہے ہیں خاسر الذین ہے نا, تو جنہوں نے سوچا کہ کبھی اللہ سے ملاقات نہیں ہونی, بلقاء اللہ ہی ہے نا, یعنی اللہ سے ملاقات نہیں ہونی, تو وہ انہوں نے اس بات کو جھٹلایا کہ آخرت نہیں ہے, کوئی تیاری نہیں کی, تو وہ جو ہے وہ گھاٹے میں تھے, یہاں تک کہ جب ان پر قیامت ناگہان آ موجود ہوگی, یعنی کہ جب کہ قیامت آ جائے گی, الساعۃ ہے نا, یعنی یا تو قیامت آ جائے گی یا موت آ جائے گی, یعنی چاہے موت آ جائے یا قیامت آ جائے اسی وقت انہیں پتہ چل جائے گا کافروں کو بھی کہ وہ کتنے غلط تھے. تو جب قیامت آ جائے گی, موجودگی ہوگی, تو بول اٹھیں گے, پھر کہیں گے ہائے کاش, اس پر افسوس ہے ان کو جو ہم نے قیامت کے بارے میں کی, یعنی کہ جو ہم نے یہ افتراء کیا نا, پرتنا ہے نا, تو پھر وہ جب ان کو پتہ چل جائے گا نا کہ قیامت آ جائے گی اور انہوں نے کوئی تیاری نہیں کی, تو پھر یہ کہیں گے حسرت, ہم نے کمی کی, یعنی کہ کس چیز میں, فرتنا فیہا وہم, ہم نے کمی کی یعنی عبادت میں, حقوق میں, یا کوئی بھی چیز جو اللہ کے احکامات میں ہم نے کمی کی. جب اچانک, کیونکہ موت بھی اچانک آنی ہے, قیامت بھی اچانک آنی ہے, یعنی ہم نے کوئی تیاری نہیں کی, یعنی کہ جب موت اور اس وقت آ جائے تو ماحول نارمل ہو جاتا ہے, واضح ایک دم نارمل ماحول ہوتا ہے, موت آ جاتی ہے, ایک دم نارمل ماحول ہوگا جب قیامت آ جائے گی, کہ ہم نے قیامت کے بارے میں مطلب ہم نے تیاری نہیں کی, اور وہ اپنے اعمال کے بوجھ اپنی پیٹھوں پر اٹھائے ہوئے ہوں گے, جو دیکھو جو بوجھ اٹھا رہے ہیں بہت بڑا, تو اور وہ بوجھ اٹھائیں گے یعنی اپنے اعمال کا
यहमिलूना औज़ारहुम, यानी अला ज़ुहूरिहिम, यानी अपनी पीठों पर बोझ जो उठाए हुए होंगे ना अमाल का, तो वो बहुत ही बुरा है, यानी कि बदअमालियों का, तो उस दिन कोई उनको हेल्प नहीं होगी। यानी जो गुनाह आज हम लोगों के सामने छुपाते हैं ना, तो वो गुनाह उस वक्त अपने ऊपर उठाए हुए होंगे। और क़यामत के दिन एक हदीस पाक का मफ़हूम है कि क़यामत के दिन बोझ उठाएगा उसका नेक अमल भी। एक जब बंदा क्या कब्र से उठेगा ना, सामने खड़ा होगा और वो कहेगा दुनिया में तुम ऐसे रहोगे, उसका इस्तकबाल करेगा और कहेगा मुझे पहचानते हो? वो कहेगा नहीं। वो कहेगा मैं तुम्हारा नेक अमल हूं, जैसे तुम मुझे मेरे साथ इस तरह दुनिया में रहते थे, तो आज तुम मुझे मेरे ऊपर सवार हो जाओ। और जो बुरा होगा ना, वो इतनी बुरा एक फिजिकल शक्ल में होगा, एक बुरे अमाल उसके, और वो कहेंगे कि अब तुम मुझे उठाओ। मतलब वो आदमी वो बुरे अमाल लेके फिर रहा होगा, और आप सोचें कितना बुरा होगा। और इस तरह उनके बुरा अमाल उनका इस्तेमाल करेंगे, और ये बहुत बुरा बोझ होगा। आज हमें एहसास नहीं होता और गुनाह करते रहते हैं, लेकिन उस वक्त जब फिजिकल फॉर्म में आएगा तो लोगों को नहीं पता चलेगा कि जिन लोगों से डर के हम गुनाह कर रहे होते हैं कि चलो इनको बुरा न लगे, और अल्लाह ताला के अहकामात को पीछे डाल रहे होते हैं कि इनको बुरा न लगे, तो फिर आप सोचें कि कितना बुरा वो हो जाएगा। और जब ये आपके ऊपर इस तरह का बोझ सवार होगा किसी के ऊपर भी, और वो दुनिया सारी को पता चल जाएगा कि ये काम करता था, तो इसलिए अल्लाह ताला कह रहे हैं कि वो बहुत बुरा होगा और सारों के सामने ये मामला होने। आयत नंबर 32 पे चलें। और दुनिया की जिंदगी तो एक खेल और मशगूला है, यानी अल्लाह ताला ये कह रहे हैं अमल हयात दुनिया इल्ला लाइबुन व लहव। तो लहव जो होता है ना, वो ऐसी जिंदगी होती है जो मकसद से खाली हो, यानी जिसमें कोई गोल ना हो, यानी आपको इतना मसरूफ हो जाए कि कोई और चीज ऑक्युपाइड रहे आप, कि आपको आपका कोई मतलब याद ही नहीं है, इतने मसरूफ हो जाएंगे कि आप गोल ही आपने अपना सेट नहीं किया हुआ आखिरत का। लाभ की जिंदगी क्या होती है? यानी कि बेफायदा काम, यानी ये दुनिया में जिसका फायदा नहीं है, जैसे स्पोर्ट है, दुनिया में भी उसका कोई फायदा नहीं, बेफायदा काम जो है। तो बेसिकली, और दुनिया की जिंदगी एक खेल, और अल्लाह ताला ये कह रहे हैं कि दुनिया की जिंदगी ऐसी है जैसी कि जिसमें कोई गोल नहीं है, यानी कि जिसका कोई आप दुनिया के पीछे पड़ेंगे तो वो बेमकसद है, मतलब खत्म होने वाली चीज है ना। बिल्कुल इसमें कोई वो नहीं है दुनिया की, और बिल्कुल खेल ऐसी जो खत्म हो जाता है दुनिया, और एक खत्म होने वाली है लाइव खेल है तो वो भी खत्म हो जाता है, तो वो बिल्कुल खत्म होने वाली चीज भी है, यानी मकसद से ध्यान हटा देती है। यानी दुनिया की जिंदगी लाइव व लहव है, यानी दुनिया की जिंदगी मकसद से हटा देती है और वो खत्म होने वाली है, जिसका कोई वो नहीं है। तो और आगे अल्लाह ताला क्या कह रहे हैं, और बहुत अच्छा घर तो आखिरत का, असल तैयारी तो आखिरत की है ना, जो बेहतरीन घर है इनके लिए, जो आखिरत का घर है इनके लिए जो अल्लाह से डरते हैं। क्या तुम समझते नहीं? वलद्दारुल आखिरतु खैरुल लिल्लज़ीना यत्तकून अफला ताक़िलून, यानी उनके लिए आखिरत का घर सबसे अच्छा घर है। और क्या तुम अल्लाह से डरते नहीं, यानी कि तुम अकल नहीं करते? यत्तकून अकल नहीं करते, अफला ताक़िलून, और क्यों तुम अकल नहीं करते, यानी कि तुम इसकी तैयारी क्यों नहीं करते, इससे समझते क्यों नहीं हो? और एक हदीस पाक है कि का मफहूम इस तरह है कि जिसने दुनिया बनाई है आखिरत का नुकसान जरूर होगा, जिसने आखिरत बनाई है उसका दुनिया का जरूर नुकसान होगा, तो ये दोनों साथ साथ नहीं चल सकते। तो इसलिए ये बहुत जरूरी है कि आखिरत के लिए तैयारी कर दी जाए। दुनिया तो मिल ही जाएगी जितनी भी होगी। 33 पे चलें कि 33 में अल्लाह ताला फरमाते हैं हमको मालूम है कि इन काफिरों की बातें तुम्हें रंज पहुंचाती है। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहा जा रहा है क्योंकि बहुत दुख करते थे ना कि मुसलमान नहीं हो रहे, तो वो आया नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमें पता है कि आपको गमगीन करती हैं उनकी बातें जो ये कहते हैं, यानी क्योंकि वो आपको झुठलाते हैं, हर वक्त कहते थे मौजे दिखाएं, मजाक उड़ाते थे, कभी कहते थे जादूगर हैं। और आगे क्या कहती हैं? कहते हैं फ़इन्नहुम ला युकज़्ज़िबूनका वलाकिन्न ज़ालिमूना बिआयातिल्लाहि यजहदून, मगर ये तुम्हारी तकज़ीब नहीं करते बल्कि जालिम अल्लाह की आयतों से इनकार करते। यानी ये आपको नहीं झुठला रहे, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को। अल्लाह ताला हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कह रहे हैं आपको इनकी बातें गम करी, ये आपको नहीं झुठला रहे, ये तो अल्लाह को झुठला रहे हैं। अबू जहल भी कह रहा था आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर कि हमें आप पे झूठ का गुमान नहीं, लेकिन ये जो आप दीन बता रहे हैं ना इस पे हमें ट्रस्ट नहीं है। तो वो बेसिकली अल्लाह के दीन को झुठला रहे थे, आयतों पे यकीन नहीं कर रहे थे। बाद में लोग नहीं मान रहे होते और अल्लाह के पैगाम कोई आयत आप सुना रहे होते हैं तो उस पर डिस्कशन किए जा रहे होते हैं, तो आपको अफसोस हो रहा होता है कि क्यों नहीं बात को समझ रहे। तो बेसिकली वो अल्लाह की आयतों को झुठला रहे होते हैं। तो बेसिकली अल्लाह ताला ये कह रहे हैं कि आप इतने गमगीन ना हो, कुरान को झुठला रहे हैं, अल्लाह की हकीकत को, हक को झुठला रहे हैं। 34 पे चलें।
اور وَلَقَدْ كُذِّبَتْ رُسُلٌ مِّن قَبْلِكَ فَصَبَرُوا عَلَىٰ مَا كُذِّبُوا، اس پہ اللہ تعالیٰ یہ کہہ رہے ہیں اور آپ سے پہلے بھی کچھ پیغمبر جھٹلائے جاتے رہے تھے، وہ ان کو بھی تو وہ تکذیب اور ایذا پر صبر کرتے رہے، یعنی کہ جن کو پہلے آپ سے پہلے بھی رسول آئے تھے ان کو بھی جھٹلایا مگر انہوں نے صبر کیا، ان کو بھی ستایا انہوں نے، اور یہاں تک کہ ان کے پاس ہماری مدد آپ پہنچتی رہی، یعنی کہ اللہ تعالیٰ کی مدد آئی، جیسے حضرت نوح علیہ السلام کو مار مار کے اتنا وہ پیغام دیتے تھے، مار مار کے گھر پھینکاتے تھے، تو اتنا ان کو ٹارچر کرتے تھے، پھر اللہ تعالیٰ کی مدد آئی اور پھر وہ ختم ہوئے اور وہ رہ گئے، وجہ سے اللہ تعالیٰ قومیں جو جھٹلاتی رہی ان کو عذاب بھی دیا، یہاں تک کہ ان کے پاس ہماری مدد پہنچتی رہی، اور اللہ کی باتوں کو کوئی بھی بدلنے والا نہیں، یعنی اللہ کا کلام تو بدلنے والا نہیں، اللہ کا قانون تو بدلنے والا نہیں، اللہ کا تو فیصلہ وہی کا وہی رہے گا، اور آپ کو پیغمبروں کے احوال کی خبریں پہنچ چکی ہیں، یعنی کہ آپ بھی صبر سے کام کریں، لیں آپ کو پیغمبروں کی خبریں جو قرآن میں اور دوسرے پیغمبروں کا ذکر ہے، حضرت موسیٰ ہیں، حضرت عیسیٰ ہیں، حضرت یوسف ہیں، مطلب بہت سے پیغمبروں کی ذکر ہے، اسی لیے آئی ہیں تاکہ پتہ چلے کہ پہلے بھی لوگ اسی طرح انکار کرتے رہے، اس لیے آپ غمگین نہ ہو، کیونکہ یہ اللہ کے پیغام کو پہلے بھی لوگ جھٹلاتے رہے اور اللہ کی مدد آتی رہی، اور اللہ تعالیٰ اس لیے بھی کیونکہ وہ بہت معجزے ہر وقت معجزے لائیں، بعض میں نہیں بھیجتا، اللہ تعالیٰ کا ایک طریقہ کار ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ کو پتا تھا کچھ لوگ بعد میں مسلمان ہو جائیں گے، جیسے ابو سفیان ہو گئے تھے، خالد بن ولید ہو گئے تھے، اور اگر اسی وقت بعض میں معجزہ آ جاتا ہے، جیسے قوم سمود نے معجزہ مانگا، اونٹ نکال گیا اور پھر قوم نہیں مانتی تو پھر عذاب آ جاتا ہے اللہ کا، تو اس لیے اللہ تعالیٰ ان کو ٹائم بھی دے رہے تھے۔ 35 پہ چلیں، اور اگر ان کی روح گردانی تم پر شاک گزرتی ہے تو اگر طاقت ہو تو زمین میں کوئی سرنگ ڈھونڈ نکالو یا آسمان میں سیڑھی، پھر ان کے پاس کوئی معجزہ لاؤ، اور اگر اللہ چاہتا تو سب کو ہدایت پر جمع کر دیتا، پس تم ہرگز نادانوں میں نہ ہونا۔ تو اللہ تعالیٰ اس میں دیکھیں یہ آیت ایسی کہ اللہ تعالیٰ دیکھیں اللہ اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا معاملہ ہے، اللہ تعالیٰ ان کو یہ کہہ رہے ہیں کہ آپ کیونکہ اتنی معجزہ لائیں، وہ بار بار کہہ رہے ہیں، حضور صلی اللہ علیہ وسلم چاہتے تھے کہ چلیے مانگ رہے ہیں تو آ جائیں معجزے، تو اللہ تعالیٰ کی تو سنت ایک طریقہ ہے، تو اللہ تعالیٰ اپنے طریقے سے وہ کام کرتا ہے، تو اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ اگر آپ کو پھر بھی ان کی اتنا زیادہ وہ ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ کو پتا تھا کچھ لوگوں نے بعد میں مسلمان ہو جانا ہے اور ابھی ان کو اس طرح تباہ نہیں کرنا ہے اس قوم کو، تو اللہ تعالیٰ نے کہا اگر آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر بھاری ہے تو مطلب اگر آپ خود تو استطاعت کوئی آپ بھی نہیں رکھتے نا اس چیز کی کہ زمین میں سے سرنگ کھولیں یا آسمان پر کوئی سیڑھی لگائیں اور اللہ تعالیٰ سے معجزہ نکلوا لیں، نہیں، اگر اللہ تعالیٰ کی مرضی نہیں ہے تو نبی، اس میں بیسیکلی یہ ہے کہ نبی بھی ایک آدمی ہوتا ہے، وہ بھی خود کچھ نہیں کر سکتے، کچھ اپنی مرضی سے کچھ نہیں کر سکتے، اگر اللہ چاہتا ہے تو جس کو چاہے گا ہدایت دے گا، آپ بھی مطلب اتنے پریشان نہ، اور ان کی یہ جو ہے نا فلا تکونن من الجاہلین، یعنی ان کی خیر خواہی میں اتنے حد سے نہ وہ ہو جائیں، بہت زیادہ پریشان نہ ہو جائیں، تو جذبات میں یہ کہ بہت زیادہ کچھ نہ کچھ ان کو کسی طرح قائل کر لیں، تو اگر نہیں ہوتے تو ڈونٹ وری اباؤٹ اٹ والی بات ہے، تو یہ اللہ تعالیٰ اپنے نبی کو کہہ رہے ہیں۔ آیت نمبر 36 پہ چلیں، انما یستجیب الذین یسمعون والموتى یبعثهم اللہ ثم الیہ یرجعون، تو اللہ تعالیٰ یہ کہہ رہے ہیں اصل بات کیا ہے، یہ ایمان بات یہ کہ حق کو قبول وہی کرتے ہیں جو سنتے بھی ہیں، اور مردوں کو تو اللہ قیامت ہی کو اٹھائے گا، پھر اسی کی طرف لوٹ کر جائیں گے، یعنی ایمان وہی لائے گا جو سنتا ہے، یعنی جو مانتا ہے، جو سننا چاہتا ہے تو توجہ رکھتا ہے، مردوں کو اللہ اٹھائے گا جن کے دل مردہ ہیں، یعنی بیسیکلی اللہ تعالیٰ یہ کہہ رہے ہیں جو سننا ہی نہیں چاہتے، جن کے دل مردہ ہیں، جب ان کو اللہ تعالیٰ اٹھائے گا، اکٹھا کرے گا، کیونکہ اللہ کی طرف سے سب نے لوٹ کے آنا ہے، تو پھر ان کو پتہ لگ جائے گا کہ اللہ تعالیٰ کا کیا نظام ہے اور اللہ تعالیٰ کس طرح انصاف کرتے ہیں، تو اللہ تعالیٰ یہ کہہ رہے ہیں کہ آپ وری نہ کریں، انشاءاللہ تب اللہ تعالیٰ ان کو قیامت کے دن لے جائے گا نا، تو حقیقت ان کو پتہ لگ جائے گی۔ چلیں یہ آج کا لیسن ہے، سبحانک اللہم و بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک و اتوب الیک۔